बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सिफ़त ऐसी है कि उस एक सिफ़त को अपने अंदर क्रिएट किए बग़ैर, पैदा किए बग़ैर एक इंसान के लिए अच्छी ज़िंदगी गुजारना जो है वो नामुमकिन, इम्पॉसिबल सा है। और ये तो हो सकता है कि एक इंसान कोई एक आध आइसोलेटेड किस्म का अच्छा काम कर ले कि जिसका उसे बेनिफिट हो, लेकिन तसलसल के साथ अच्छे काम करते रहना और ऐसे काम के जिनसे एक इंसान की ज़िंदगी पे मुसलसल बेहतर असर होता रहे, तो ये मुसलसल बेहतरी लाने वाले आमाल जो हैं, और ये एक इंसान के लिए उस सिफ़त के बग़ैर, उस एक क्वालिटी के बग़ैर नामुमकिन हैं, इम्पॉसिबल हैं। और इसी तरह देखें, हमें ना सिर्फ ये कि अच्छे काम करने होते हैं, बल्कि साथ ही साथ हमें बुरे और गलत कामों से बचना भी होता है। और ये ना तो हम बुरे कामों से बच सकते हैं और ना ही हम अच्छे काम जो हैं वो मुसलसल अंदाज़ के अंदर कर सकते हैं। और यकीनन एक इंसान की जो अच्छी लाइफ है वो इन दो ही चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है, रिलाई करती है कि बुरे कामों से बचा जाए। जो चीज़ें, जो गलत काम हैं कि जिनका एक इंसान को नुकसान हो सकता है, जिनसे एक इंसान को तकलीफ़ और अज़ियत पहुंच सकती है, कि जैसे काम के जिनसे दूसरों को अज़ियत, नाजायज़ पहुंचाने का जो सबब बने, उनसे एक इंसान को बचना। तो ये जो कह लें कि जितने भी गलत कामों से बचना और जितने भी दुरुस्त काम जो हैं वो करते रहना और बेहतर से बेहतर काम करते रहना, ये सारे एक सिफ़त के ऊपर, इंसान की एक सिफ़त के ऊपर डिपेंड करते हैं। और वो एक सिफ़त जिस पे ये दोनों चीज़ें डिपेंड करती हैं वो है एक इंसान का सेल्फ़ डिसिप्लिन। वो है एक इंसान का अपनी ज़ात के ऊपर कंट्रोल, अपने कामों के ऊपर, अपने अमाल के ऊपर कंट्रोल। और यकीन जानिएगा, ये जो जब हम अपनी ज़ात के ऊपर, अपने कामों के ऊपर कंट्रोल की बात करते हैं, तो ये उस वक़्त तक मुमकिन नहीं रहता कि जब तक एक इंसान जो है वो अपनी सोच के ऊपर एक हद तक कंट्रोल जो है वो हासिल नहीं कर पाता। तो लिहाजा अपनी सोच के ऊपर कंट्रोल हासिल करना, बल्कि ना सिर्फ अपनी सोच, उसके फ़ौरन बाद अपनी आँखों के ऊपर कंट्रोल हासिल करना, अपनी ज़बान के ऊपर कंट्रोल हासिल करना और अपने हाथों के ऊपर कंट्रोल हासिल करना, ये तमाम तर चीज़ें उस एक ही सिफ़त की मरहून मिन्नत हैं कि जिस एक सिफ़त को हम कहते हैं कि ये है एक इंसान का सेल्फ़ डिसिप्लिन, ये है एक इंसान का सेल्फ़ कंट्रोल सिस्टम। और यही एक इंसान का जो सेल्फ़ कंट्रोल सिस्टम है, ये आप देखिएगा बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारे लिए बहुत नुकसानदेह हैं, हमारे लिए बहुत ही अज़ियतनाक हैं, हमारे लिए बहुत ही ट्रबलसम हैं, लेकिन जानने के बावजूद भी हम उन चीज़ों से बच नहीं पाते। और इस वजह से नहीं बच पाते कि शायद उसके अंदर हमें लज़्ज़त और प्लेयर और खुशी, वक्ती टेम्पोरेरी खुशी जो है वो मिलती है। अब आप ये देखें, अगर एक इंसान जो है किसी भी किस्म का वो नशा कर रहा है, चाहे वो सिगरेट ही हो, तो भी आप कह लें कि इस बात का वक्ती तौर पे टेम्पोरेरीली एक इंसान को यकीनन खुशी और प्लेयर मिलती है, लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर, लॉन्ग रन के अंदर यकीनन यही चीज़, यही उस इंसान की आदत जो है वो उसके लिए डिस्ट्रक्शन का, तबाही का और बर्बादी का सबब बनती है। तो इस वजह से मैं ये आपसे अर्ज़ कर रहा था कि एक इंसान के लिए लाजिम ठहरता है कि वो अपने आप के ऊपर
ایک ایسا کنٹرول حاصل کرے کہ جس کنٹرول کے سبب وہ ان تمام تر غلط کاموں سے، غلط باتوں سے رک جائے کہ جو باتیں ایک انسان کو، جو کام ایک انسان کی زندگی کو خراب کرنے والے ہیں۔ اور اسی طریقے سے نہ صرف یہ بلکہ بعض کام، بہت سارے کام ایسے ہیں کہ جن کے کرنے کے لیے ایک انسان کو وقتی طور پہ تھوڑا ایفرٹ اور اسٹرگل اور محنت کرنا پڑتی ہے، لیکن یہی چیزیں جو ہیں وہ ایک انسان کے لیے بہت زیادہ مفید، مددگار، یوزفل اور بینیفیشل ثابت ہوتی ہیں۔ تو اس وجہ سے ایسے کاموں کو کرنے کے لیے اگرچہ وقتی طور پہ اپنے آپ کو تھوڑا ایگزرٹ کرنا، محنت کرنا، اسٹرگل کرنا اور ایفرٹ کرنا اور محنت کرنا اور تھوڑی تگ و دو کرنا، یہ ایک انسان کے لیے لازم ٹھہرتا ہے۔ لیکن اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جتنے بھی لوگوں نے دنیا کے اندر، اسی جہان کے اندر، ہمارا ملک ہو یا دنیا کا کوئی بھی دوسرا ملک ہو، جن افراد نے ترقی کی، جن افراد نے خوشحالی حاصل کی، ان تمام تر افراد کے اندر اور ان تمام تر اقوام کے اندر بھی کوشش کا، محنت کا، بھاگ دوڑ کا اور بوریت دینے والی چیزوں کا انہوں نے ان کو بڑے شوق سے اور بڑے تسلسل کے ساتھ، بڑی کنٹینیوٹی کے ساتھ، بڑے آرگنائزیشن کے ساتھ، بڑے منظم انداز کے اندر کرتے رہے۔ لیکن وہ ایک بات جو اس تمام تر ایفرٹ، تمام تر محنت اور تمام تر اسٹرگل کی بنیاد بنی، وہ ایک چیز تھی کہ انسان نے مسلسل، ایک انسان نے اپنی ذات کے اوپر، اپنے اعمال کے اوپر کنٹرول حاصل کیا۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم زندگی بہتر انداز کے اندر گزار سکیں، تو پھر آپ اس بات پر یقین کر لیں، تو پھر آپ اس بات پہ ذہنی طور کے اوپر تیار ہو جائیں کہ محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، اسٹرگل کرنی ہے، ایفرٹ کرنی ہے۔ اور اسی ایفرٹ اور اسٹرگل اور در حقیقت سیلف کنٹرول، میں اگر اس ایک صفت کی بات کروں تو وہ ایک صفت جو ہے وہ ایک انسان کا سیلف کنٹرول ہے، اپنی ذات کے اوپر کنٹرول حاصل کرنا اور ایسے کاموں کے لیے اپنے اندر ایک ایسی صلاحیت اور ایسی اسکل آہستہ آہستہ ڈیولپ کر لینا کہ جس کے سبب ایک انسان برے کاموں سے، غلط کاموں سے، کہ جن سے اس انسان کو یا کسی اور کو تکلیف، اذیت اور نقصان پہنچے، اس کاموں کو بالکل، ان کاموں سے سخت نفرت جو ہے وہ اپنے دل و دماغ کے اندر پیدا کر لینا، اور پھر اس کے برعکس وہ کام کے جو ایک انسان کی بینیفٹ دے سکتے ہیں، ایک انسان کی زندگی کو بہتر بنانے کے اندر ایک اہم رول ادا کر سکتے ہیں، ان کاموں کو شوق کے ساتھ اور ذوق کے ساتھ اور ایک کنٹینیوٹی اور ایک تسلسل کے ساتھ ایک انسان کرتے رہنا، صرف یہ دو چیزیں ملا کر ایک انسان کا سیلف کنٹرول سسٹم، ایک انسان کا سیلف ڈسپلن بنتا ہے۔ اور یہی سیلف کنٹرول اور سیلف ڈسپلن جو ہے وہ اس انسان کی زندگی کے اندر کامیابیاں اور کامرانیاں لانے والا اور اس انسان کی زندگی کو مسلسل بہتر بنانے والا اور دیگر انسانوں کے اندر اس انسان کو ممتاز کرنے کا سبب بنتا ہے۔